अदालतों की, वकला की और सिविल सोसाइटी और ज़्यादा मजबूत होगी। नहीं, इस केस का तो उस वक्त फैसला नहीं आया हुआ था ना, तो मैं बैठा हुआ बातचीत कर रहा हूँ। नहीं, कोई अदालतों में लड़ाई नहीं होती। हमारे ये फौजी अदालतों का मसला था। हमारे अफवाज जो है, फौज जो है, ये आइन के मातहत है। आइन के मातहत चलने की ये ख्वाहिश रखती है, मजाज रखती है। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। ये 102 बंदे फिलहाल उनको ये रिलीफ मिली है कि वो फौजी अदालतों और फौजी कस्टडी से वो वापस सिविलियन कस्टडी में जाएंगे और सिविल पुलिस और उनको सिविलियन अदालतों में पेश किया जाएगा और जमानत का हक हो जाएगा। फौजी अदालतों में एक अदालत का आप सिंपल पहला असूल है कि जो जज है वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए। अब इंडिपेंडेंट आज़ाद होना चाहिए। उसको ये फिक्र ना हो कि मैंने अगर ये फैसला इसके हक में दे दिया, उसके हक में दे दिया तो मुझे ट्रांसफर कर देंगे, मुझे शो कॉज नोटिस कर देंगे, मेरे को खिलाफ। वो आज़ादी से फैसला। लिहाजा हमारे आइन के तहत अदालत वही हो सकती है जिसके पे हाई कोर्ट का कि 10 तरफ सिर्फ हाई कोर्ट के बाहर जो है कि इख्तियार से बाहर उसके सुपरवाइज करना, उसको देखना, उसको एडमिनिस्टर करना, वो अदालत ही नहीं है। अब फौजी अदालत में तो जो अफसर बैठे हुए हैं वो तो इंडिपेंडेंट नहीं, कर्नल साहब बैठे होंगे, फौजी अदालत लगी होगी। अब कर्नल साहब को तो ये पता है कि मुझे यूं ट्रांसफर किया जा सकता है, मुझे यूं निकाला जा सकता है फौज से। तो बाई डेफिनेशन वो फौजी अदालत ही नहीं कहला सकती। और सुप्रीम कोर्ट ने आज जो सेक्शन 4 को भी गलअदम करार दिया है, उससे अब आइंदा भी नहीं कह सकते। साहब, इसी सुप्रीम कोर्ट ने 14 मई को पंजाब में इलेक्शन करवाने का हुक्म दिया था, उस पर इम्प्लीमेंट अभी तक नहीं हुआ। तो क्या इस ऑर्डर पे इम्प्लीमेंट होंगे? अगर नहीं होंगे तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे? देखिए, ऑर्डर पे इम्प्लीमेंटेशन होगी, मुझे यकीन है, कोई ऐसी बात नहीं। उमर साहब बंदियाल साहब भी कर जाते ऑर्डर, तो इस पे अमल दरामद होगा। पॉइंट ये है, देखिए, पहले भी इस अदालत ने या लेजिटिमाइज करना था फौजी अदालतों को या डीलेजिटिमाइज करना, और कुछ नहीं था करना। जजों ने जाके खुदा ना खास्ता खुद को फौजी अफसरों को अदालत से उठा के तो नहीं करना, लॉ उन्होंने डिक्लेयर करना, उन्होंने लॉ डिक्लेयर कर दिया। अब फौजी अदालतें नहीं बैठ सकती आइन और कानून के साथ। मियां साहब के बारे में नवाज शरीफ साहब ने जिस तरह गुफ्तगू की है, नहीं, एक अच्छी बात हुई है उसमें, हमें तो रिलीफ मिल गई। उसकी वजह ये है कि अगर वो आ जाते तो फिर सारी री हियरिंग होती। अच्छा, फिर सारे केस की, और अगर एक भी जज इनमें से और नया आ जाए, जो चले गए तो उसके बाद हो सकती है ये फैसला हो सकता है। जो नया जज आ जाए, एक भी आ जाए, तो शुरू से री हियरिंग होती और वो लंबा काम बनता। उसमें दौरान ट्रायल भी, मिलिट्री ट्रायल भी हो जाते। तो उन्होंने ये अच्छा फैसला किया है कि वही बेंच रखें ताकि वो सारा री हियरिंग और सारी वो दलाइल शलाइल देने को। साहब ये बताएं कि नवाज शरीफ साहब ने जिस तरह खिताब किया, इस तरह लग रहा है कि वो चौथी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए चीजें जो है वो तमाम तय हो चुकी हैं। आप इसको कैसे देख रहे हैं, बतौर पॉलिटिशियन भी और बतौर लॉयर भी? पाकिस्तान में माजी के अलावा और कोई पेशीन गोई नहीं कर की जा सकती। अच्छा, माजी के अलावा कोई और पेशीन गोई नहीं की जा सकती पाकिस्तान में। यू कैन प्रिडिक्ट नथिंग बट द पास्ट एंड देयर इज वेरी अ स्लिप बिटवीन द कप एंड द लिप। एहतजाज एहसन साहब, पहले पीटीआई ऑलरेडी लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा कर रही है, अब पीपल्स पार्टी भी यही मुतालबा कर रही है। अगर इसी फील्ड में इंतखाबात होते हैं, वज़ीर-ए-आज़म बन जाते हैं चौथी दफा, नवाज शरीफ साहब एक्सेप्ट करेंगे आप इस इलेक्शन को? कंट्रोवर्शियल होगा। मैं तो समझता हूं कि हर किसी को एक एक कदम पीछे लेना चाहिए। फौज मिलिट्री को कोर्ट से एतराज
کر لے. اب تو ہو گیا, پر یہ پہلے ہوتا تھا کہ کر لیتی. مسلم لیگ نواز اس معاملے پہ کہ تاریخ وہ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں کہ جی پہلے وہ یہ ہلکا بندیاں ہو جائیں. کل بھی پرسوں بھی انہوں نے کہا, مریم بی بی نے اور ان کے ایک دو سینئر ممبرز نے ٹیلی ویژن, اور وہ ایک قدم پیچھے ہو جائیں کہ ڈیٹ ہو جائے. اور پیپلز پارٹی ڈیٹ مانگ رہی ہے, اور عمران خان بھی اگر ڈیٹ ہو جائے, الیکشن کمیشن انڈیپینڈنٹ ہو جائے, تو عمران خان بھی ایک قدم پیچھے لے کہ وہ یہ نہ وہ وعدہ کرے کہ ایسے الیکشن ہو گئے تو وہ شور نہیں ڈالے گا کہ آنے والے دنوں میں کیا یہ برف پگھلتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اور خان صاحب کب باہر نکلتے ہوئے آ رہے ہیں آپ کو؟ جی سائفر کیس تو کوئی کیس ہی نہیں ہے یار. میں کہہ رہا ہوں پتہ نہیں, وہ کہتے ہیں 28 گواہ دے دیے. 28 گواہ کیا کریں گے؟ سائفر میں خود کچھ ہو تو وہ سائفر کو ڈی سائفر کرنا یا کلاسیفائڈ کو ڈی کلاسیفائی کرنا, یہ اختیار ہے پرائم منسٹر کا. یہ اختیار ہے, اس کے حلف میں لکھا ہے, یہ اس کا اختیار ہے, اور وہ استعمال کرے گا اس اختیار کو اگر وہ سمجھتا ہے کہ کوئی ان دی کورس آف ہز ڈیوٹیز اس کے لیے نیسیسری. اب کسی وزیر اعظم کو کسی بڑی طاقت کی طرف سے دھمکی آئے, کیونکہ سائفر یہ تسلیم کر رہے ہیں, سائفر کو تو تسلیم کر رہے ہیں کہ وہ ڈونلڈ لو نے بات کی ہے ہمارے اسد مجید سفیر سے, اس کو تسلیم کر رہے ہیں, تو دھمکی تسلیم کر لی. دھمکی جب تسلیم کی تو امریکہ سے احتجاج بھی کیا 2 مرتبہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے, اور ڈیمارش کیا, کیونکہ آپ نے تسلیم کر لیا کہ یہ امریکہ کی طرف سے دھمکی آئی. اب اگر امریکہ کی طرف سے دھمکی آئے تو کیا وزیر اعظم چھپ کے بیٹھا رہے؟ ہی ہیز ٹو ٹیک دی انٹائر نیشن انٹو کانفیڈنس. اس کو ایک منٹ. اب اگر سائفر خود زہریلا نہ ہو, اس میں کوئی زہر نہیں جو کہ ملزم کے خلاف استعمال ہوتا ہے, اس میں کوئی زہر نہیں, وہ تو ایک ایسا رکا ہے جس کی 40,000 کاپیاں نکال کے آپ بانٹ سکتے ہو. اٹ از ناٹ سیکرٹ, دی پرائم منسٹر ہیز ناٹ میڈ اٹ سیکرٹ. اب اگر سائفر میں ہی کچھ نہیں تو وہ آدم خان کیا کہے گا؟ وہ زیادہ کہے گا اس کے پاس رہا, اس کے پاس رہا. پہلے میں آپ کو سائفر پہ ذرا کر دوں. ایک ٹیلی ویژن پہ پروگرام ہوتا تھا, ایک سائیں لوگ یا مداری, وہ پتلا دبلا سا, وہ آ کے اور وہ ایک پتولا لے آتا تھا, اور وہ اس کو جی پٹاری لے آتا تھا, اس پہ جو ڈھکنا پڑا ہوتا, اس پہ جادو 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 پڑھ کے وہ اس کو کھولتا تھا, اور اینکر جو تھا اس کو پوچھتا تھا سپ نکلے ہی نہیں نکلا, وہ پھر سائفر نکلا. لگا دیے خان صاحب کے اوپر, لیکن جو مقدمات کی کاپیز دی گئی ہیں اس میں سائفر شامل نہیں ہے. آپ کو اس کیس کی شفافیت پر کیا کہیں گے؟ اس میں موجود نہ کانٹینٹ ہے, نہ نکات ہے, نہ ڈی کلاسیفائڈ ہے. مقدمے میں سائفر کی کوئی بھی ایک کانٹینٹ کا پوائنٹ بھی شامل نہیں ہے. شفافیت کے بارے میں کیا کہیں گے؟ مجھے مقدمے کے ان قواعد کا علم نہیں. ہو گئی بات, کوئی نہیں, خیر ہے, ٹھیک ہے, ہو گئی بات. اس کے آڈیو چاہیے. وزیر اعظم, میں نہیں سمجھا آپ کا سوال. کہا تھا بادشاہ کو, بادشاہ نے کہا میں تو بادشاہ ہوں, میرے پاس میں قانون ہوں. اس نے کہا آپ بادشاہ ہیں, لیکن آپ بادشاہ اس
वजह से है कि आपको कानून बनाता है बादशाह, कानून आपसे बालादस्त है। ये इतना अहम फैसला है कि तमाम इदारों को ये इत्तला हो जानी चाहिए कि ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये आज वाज़े अल्फाज में ये फरमा दिया है कि यू हाउसएवर हाई यू में बी, हाउसएवर पावरफुल यू में बी, द लॉ इज अबव यू। ये फौजी अदालतों से सिविलियंस का ट्रायल, हम इसके खिलाफ थे, हमने इसके खिलाफ बहस की और इसके खिलाफ हमारी जद्दोजहद भी रही। ये फैसला जो सुप्रीम